अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ZH न्यूज़ में हूँ ज़हीर अहमद। नाज़रीन, कल PTI का जलसा हुआ स्वाबी का, उसमें किसने क्या बात की और बड़ा इंटरेस्टिंग वाक़या हुआ कि जब अली मीन गंडापुर साहब खिताब कर रहे थे उससे पहले कौन अचानक स्टेज के ऊपर आ गया और उस वक्त सेक्रेटरी जनरल का भी रिएक्शन क्या था। 2 दफ़ा वो बंदा ऊपर आया, उस हवाले से भी बात करेंगे। इमरान खान साहब ने दूसरा ख़त लिखा है आर्मी चीफ को, उसमें उन्होंने क्या कहा है उस पर भी बात करेंगे। क्या जो एहतजाज था वो ओवरऑल कामयाब रहा? क्या PTI की मौजूदा स्ट्रैटेजी जो है वो कामयाब रहेगी या रास्ता किस तरीके से निकल सकता है, उस पर भी बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं स्वाबी के जलसे के हवाले से। स्वाबी का जलसा जो था वो एक अच्छा जलसा था, भरपूर जलसा जिसे कहा जा सकता है। जो क्राउड था वो भी चार्ज था, लेकिन इस जलसे के अंदर से क्या कोई इस किस्म की अनाउंसमेंट हुई जिससे मुस्तकबिल का जो लायामल है वो बताया जा सके, उस पर भी बात करते हैं। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि जुनैद अकबर, जिनके ऊपर सब नज़रें थी, उन्होंने तकरीर में क्या कहा है और क्या बातें की हैं, उस पर बात करते हैं। उन्होंने कहा कि ये हमारे बेडरूम वॉशरूम में कैमरे लगाते हैं ताकि हमें ब्लैकमेल कर सकें। ये हुकूमत की जो गन जिस कंधे पे है ये इदारों के लिए भी ख़तरनाक है, यानी कि हुकूमत को कंधा जो दिया जा रहा है। जो कह रहे थे कि हम थक गए हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन ना थकता है ना डरता है। इदारों के पैगाम देना चाहता हूँ कि 26 नवंबर की रियासत और इदारों से उम्मीद नहीं, इस बार इसकी गोली की तैयारी के साथ करेंगे। ये ना मतलब इस बार हम अगर आएंगे तो हम तैयारी के साथ आएंगे, पहले हम तैयारी के साथ नहीं आए थे। और इसके साथ उन्होंने कहा कि वज़ीर दाखिला ने कह दिया कि दोबारा अगर आएंगे तो शर्म आनी चाहिए तुम्हें। खान साहब इस बार हुक्म करेंगे तो आपकी चाल और ढाल दोनों हम ठीक कर देंगे। वज़ीर दाखिला के हवाले से उन्होंने कहा। जुनैद अकबर ने, जिसने पाकिस्तान से मैंडेट चोरी किया, आज भी 8 फरवरी को इमरान खान अवाम के दिलों में है। इदारों से कहता हूँ कि नहीं चाहते कि टकराव हो। इदारे उस सूरत में ही मजबूत होंगे जब अवाम आपके पीछे खड़े होंगे। अवाम और इदारों में फासला है। आप पाकिस्तान के चचा मामा ना बने। ये मेरा मुल्क है, ये ज़मीन मेरी है, आप सरकारी नौकर हैं। इस जलसे में कौन है जो गोली खाने के लिए तैयार है? फिर उन्होंने पूछा, हम भागने के लिए ताने देने वालों में से हमें पता है कि कौन भागता है कौन नहीं भागता, हमें ताने ना दें। आप यास्मीन राशिद, आलिया हमज़ा, तैयबा राजा को नहीं छोड़ सकते, आप उनको नहीं तोड़ सके। आप उनको, हमें क्या तोड़ेंगे, आप उनको नहीं तोड़ सके। ये उन्होंने बातें की और इससे कुछ मिलती जुलती और भी बातें थी। और उसके बाद फिर उन्होंने अचकज़ई साहब आए, उन्होंने भी कहा कि इस हुकूमत के ख़िलाफ़ एक जहाद करना चाहिए, हुकूमत को गिराना चाहिए। ये मुल्क डूब रहा है, इमरान खान की पार्टी बहुत बड़ी पार्टी है, ये 3 माह हुकूमत नहीं चल सकती अगर हम सारे इकट्ठे हो जाएं। ये तमाशा शुरू किया हुआ है। सलमान अकरम राजा जब आए सेक्रेटरी जनरल, उस वक्त अचानक किसी ने पीछे से स्टेज के ऊपर नारे लगाने शुरू कर दिए और वो थे जनाब कोई और नहीं, शेर अफजल मरवत साहब। शेर अफजल मरवत साहब को उस तरह से बाकायदा दावत शायद नहीं दी गई, लेकिन वो ज़बरदस्ती ऊपर आ गए। और जब उन्होंने नारे लगाने शुरू किए, आपको पता है कि सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा में और शेर अफजल मरवत में आपस में जो है, तो सलमान अकरम राजा ने उसी वक्त तकरीर में ये कहना शुरू कर दिया कि कोई भी पार्टी के अंदर निफाक डालने की कोशिश करेगा, कोई झगड़ा करने की, तकसीम करने की कोशिश करेगा, उसकी किसी कोशिश को कामयाब नहीं होने दिया जाएगा। ये भी कहा सलमान अकरम राजा साहब ने। और फिर इमरान खान चट्टान की तरह खड़ा है, ये कहा उन्होंने, और आपका रास्ता कोई नहीं रोक सकता। आपके पाकिस्तान को आज़ाद करना है। ये पार्टी एक मुनज़्ज़म पार्टी है, इस पार्टी में इमरान खान की बात मुकद्दम है। और शेर अफजल की मरवत की वहाँ पे एंट्री हुई। और शेर अफजल मरवत की एंट्री सिर्फ वहाँ नहीं हुई, बल्कि जिस वक्त अली मीन गंडापुर साहब तकरीर करने के लिए आए तो उस वक्त भी उनकी एंट्री हुई वहाँ पे। और वो अली मीन गंडापुर साहब के साथ खड़े थे, हाथ में हाथ डाल के, और वो ये शो कर रहे थे कि मैं इनके साथ हूँ। हालांकि पहले माजी में अली मीन गंडापुर साहब के हवाले से वो बयान भी देते रहे, लेकिन शायद इस वक्त उन्हें कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा, इस वजह से उन्होंने सहारा ढूंढा। खैर, चेयरमैन गौर खान ने क्या कहा, आज खान की आवाज़ पर तारीख रकम कर दी है। 180 नशिस्तों की बर्तरी दिलाई थी और पंजाब में सादा अक्सरियत थी और KP में 2/3 मेजॉरिटी हमें मिली थी। जमहूरियत होगी तो दिली आज़ाद होगी। अप्रैल में खान साहब ने कहा बात करनी है, पिछले अप्रैल में मुल्क की खातिर बात करनी है, जुलाई में बात करेंगे। फिर नवंबर में उन्होंने कमेटी बना दी, रास्ता निकालना होगा। मुल्क मुश्किल चौराहे पे खड़ा हुआ है, अवाम के मैंडेट की कदर करें। अच्छा, अब यहाँ थोड़ी सी एक PTI के अंदर कन्फ्यूजन ज़रूर नज़र आती है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब का कल ही बयान आया कि मुज़ाकरात के तमाम चैप्टर क्लोज़ हो चुके हैं, तमाम दरवाजे बंद हैं, तमाम बाब बंद हो चुके हैं। लेकिन यहाँ पे जो चेयरमैन साहब हैं वो खुद मुज़ाकरात की दावत दे रहे हैं, ये थोड़ा सा एक है।
اور ٹھنڈے مزاج، گور نے کہا کہ ٹھنڈے مزاج اور نیک نیتی کے ساتھ سوچنا ہوگا. ان لوگوں کی آواز پر عمران خان ڈیفلیکشن ہے اور اس طرح کی انہوں نے باتیں کی. علی امین گنڈا پور صاحب نے بھی جو تقریر کی وہ خلاف توقع، ویسے وہ سخت تقریر ہی کرتے ہیں تقریر کے حد تک، لیکن کیونکہ جنید اکبر کی تقریر سخت تھی تو علی امین گنڈا پور صاحب نے بھی تقریر میں سختی کا وہ کیا. شعر فضل مروت میں نے جس طرح بتایا گیا کہ ہم برے لوگ ہیں، برے وقتوں میں کام آتے ہیں، یہ شعر فضل مروت نے کہا. ہمارے جو وزیر اعلیٰ سردار علی امین گنڈا پور پورا انہوں نے اٹھایا شعر فضل مروت صاحب نے. اور پھر میں سن رہا ہوں ان بغیرتوں کو جو نعرہ لگا رہے ہیں ہو جو ہے وہ انسانیت کے لیے ہوتا ہے. انسان جو ہوتے ہیں یہ ان کے لیے تھو کا ورڈ استعمال کیا انہوں نے علی امین گنڈا پور صاحب نے. اور پھر جھنڈے کا رنگ انہوں نے اٹھا کے دکھایا کہ ایک امن کا رنگ ہے، گرین کی طرف اشارہ کر کے. پھر انہوں نے پی ٹی آئی کے جھنڈے کے ریڈ والے پہ کہا کہ یہ طوفان کا رنگ ہے، یہ خون کا رنگ ہے، ہمیں انقلاب پر مجبور مت کیا جائے. پاکستان کے اداروں سے مطالبہ کرتا ہوں کہ نفرتیں بڑھانی ہیں تو جو نفرتیں بڑھا رہے ہیں، شہباز شریف کی مینڈیٹ کی حکومت لڑ رہی ہے، اگر فاصلے بڑھ گئے تو ہمارا نقصان تو تمہارا نقصان ہوگا، ہمارا نقصان ہے. اگر بات چیت کے لیے تیار نہیں ہے تو جواب دنیا میں ہمیں بھی آتا ہے، جواب دینا ہمیں بھی آتا ہے. اگر ہمارے لیے ہتھیار اٹھائیں گے تو ہمارے خلاف استعمال کریں گے، تو جو ہتھیار ہمارے پاس ہیں ہم بھی کریں گے. اور میں سپہ سالار کو پیغام دیتا ہوں، علی امین گنڈا پور نے کہا کہ پاکستان میں دہشت گردی ہے، دہشت گردی کی جنگ عوام کی حمایت کے بغیر نہیں لڑی جا سکتی. چھوڑو ان چوروں کے ساتھ، چھوڑو مینڈیٹ چوروں کا ساتھ چھوڑو، پاکستان کے عوام کے لیے آواز بنو. ہم حق مانگتے ہیں، ہم آئین کا تحفظ مانگتے ہیں. جو راستے ہیں اگر ہم لڑیں گے تو ہم آگے بڑھیں گے. اس طرح انہوں نے بات کی ہے. اوورآل جو ایک میں نے جس طرح بتایا تقریریں سخت کی گئی، لوگ بھی آئے تھے، لیکن مستقبل کا کوئی لائحہ عمل اس طرح سے نہیں دیا گیا ہے. اور پنجاب کے اندر بھی گرفتاریوں اور پکڑ دھکڑ تھی، تو جو ایک امید تھی کہ پنجاب کے اندر سے وہ اس طرح نہیں نکلنے دیا گیا، پولیس کی سختی کی وجہ سے نہیں نکلے. تو اگر آپ یہ کہیں کہ جلسے کر کے اگر کوئی رستہ نکل سکتا ہے تو اس میں صرف یہ ہے کہ احتجاج کے اندر اگر اچک زئی مولانا فضل الرحمان صاحب آئیں تو اس احتجاج کا وزن بڑھ سکتا ہے. ادروائز باہر انٹرنیشنل پریشر جو ہے اس سے رستہ نکل سکتا ہے کہ وہ اگر وہاں سے کوئی پریشر پڑے وہاں سے رستہ نکل سکتا ہے. اور اسی پریشر کو مد نظر رکھتے ہوئے دوسرا آرمی چیف کو خط لکھا ہے عمران خان نے، اور اس میں انہوں نے سخت باتیں کی ہیں. اگین انہوں نے کہا کہ مجھے 20 دن موت کی چکی میں رکھا گیا، بجلی تک کاٹ دی گئی تھی، اندھیرے میں رکھا گیا تھا، کسی سے کوئی بات نہیں کرنے دی جاتی تھی. پھر انہوں نے عدلیہ کے اوپر جو حملے ہوئے اور عدلیہ کو پاکٹ وہ کہا ججز کے ذریعے، یہ انہوں نے 26ویں ترمیم کے اوپر حملہ کیا، پارلیمنٹ کے ذریعے انہوں نے 26ویں ترمیم کر کے انہوں نے جناب عدلیہ کی آزادی کے اوپر حملہ کیا. اور پھر انہوں نے اور کافی سارے جو باتیں کی ہیں، انہوں نے فاصلے بڑھنے کی بھی بات کی کہ پاک فوج اور اس کے درمیان فاصلے بڑھ رہے ہیں. میں نے نیک نیتی کے ساتھ خط لکھا تھا پہلا والا، اور اس میں نے بتایا تھا کہ اگر کیا ہو جائے. پھر انہوں نے 6 نکات کے حوالے سے بات کی کہ جو 6 نکات انہوں نے اس میں بیان کیے. انہوں نے کہا کہ اس کے اوپر ووٹنگ کروا لیں. ابھی بھی 90% لوگ جو ہیں وہ اس جو میں نے نکات لکھے ہیں اس کی حمایت کریں گے. تو انہوں نے بھرپور طریقے سے اپنا ایک مقدمہ پیش کیا ہے جس میں انہوں نے کافی ساری باتیں کی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کچھ سجیشنز بھی دی ہیں. اور اس طریقے سے انہوں نے اوورآل ملک کی خاطر انہوں نے کہا کہ میں نے یہ مطلب بات کی تھی لیکن میری بات کو نہیں سنا گیا. اور انہوں نے کہا کہ مجھے پچھلے پتہ نہیں کتنے عرصے میں صرف 3 دفعہ میرے بچوں سے بات کروائی گئی ہے. انہوں نے ان سپریڈنٹ کو جن کو اغوا کیا گیا تھا اس کے حوالے سے بھی بات کی کہ وہ کیونکہ جیل کے اوپر جو اس کا نظم و ضبط ہے، اس کا ڈسپلن ہے، اس کے رولز ہیں، اس کے اوپر عمل کرتا تھا. اور اس وجہ سے انہوں نے اپنے ذاتی حوالے سے بات کی کہ انہیں کس طرح حبس بیجا میں رکھا گیا اور کس طرح انہیں موت کی چکی کے اندر اور اندھیرے کے اندر رکھا گیا. اور انہوں نے جو انسانی بنیادی حقوق ہیں اس کے حوالے سے بھی بات کی. انہوں نے کہا کہ ابھی بھی عملہ کے اوپر جو زور دیا جاتا ہے جیل کے عملے کے اوپر، اور پھر انہوں نے جیل کے اندر ایک کرنل کی جو انوالومنٹ ہے اس کے حوالے سے بھی بات کی. اب یہ کھلا خط اس کا بھی یقیناً جواب شاید نہ آئے اس طرح سے، لیکن بہرحال جس طرح پہلے والا 3 فروری والا خط ایک میڈیا کی زینت بنا تھا اور انٹرنیشنل میڈیا کی بھی زینت بنا تھا، تو اوپن لیٹر کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ اس کے اندر انہوں نے جو کچھ بیان کیا اس کا کانٹینٹ جو ہے وہ عالمی برادری تک پہنچے، اور اس ادھر سے بھی ایک انسانی بنیادی حقوق کو بنیاد بنا کر دباؤ جو ہے وہ برقرار رکھا جائے. اب یہاں کی حکومت اگر سمجھتی رہے کہ خط کا جواب نہیں دیا جائے گا یا خط نہیں ہوگا
تو وہ شاید کسی اور جگہ پہ رہ رہے ہیں، کیونکہ جو خط کا مقصد تھا پچھلے والے کا وہ بہرحال انٹرنیشنل میڈیا تک پہنچا اور اس کو ڈسکس ضرور کیا گیا تھا. تو ابھی تک کے لیے اتنی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.